हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, माय नेम इज़ मना। उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल ठीक होंगे गाइस। तो आज की वीडियो का आपने क्वेश्चन सुनना है, समझना भी है और जिसे अपने फैमिली मेम्बर के साथ शेयर हो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो नंबर 1 पे आ जाता है कि कोई आपकी परवाह नहीं करेगा जब तक आप अमीर नहीं है या खूबसूरत नहीं है या आप मर नहीं जाते। तो इस बात का ये मतलब बनता है कि देखिए आजकल लोग इस पे चलती है कागज़ पे, मीन्स पैसे पे। जिसके पास पैसा है उसके पास हर रिश्ता है, और जिसके पास पैसा नहीं है, अगर ये आपने मैंने काफ़ी वीडियो में मतलब बोला था, एक वीडियो में मेरी, गरीबी में वो हर रिश्ता टूट जाता है जो ख़ास होता है, जो अहम होता है, ठीक है। और सब रिश्ते उसके बनते हैं जो अमीर हो जाता है, जब जो पैसा इन आदमी के ना पास हो। तो इस बात का यही मतलब बनता है, ठीक है ना, कि अगर आप अमीर हैं, क्योंकि आजकल पैसे से प्यार किया जाता है, इंसान की कोई ना कीमत है और ना ही पैसे पैसे के साथ किसी से प्यार नहीं किया जाता। सिर्फ प्यार किया जाता है तो पैसे से, इंसान से बिल्कुल भी नहीं। और आप खूबसूरत होना बहुत ज़रूरी है ज़िंदगी में। आपका दिल नहीं देखा जाता, सिर्फ आपकी खूबसूरती देखी जाती है। जैसा ज़्यादातर स्कूलों में ऐसा होता है, सबसे बड़ी मिसाल स्कूल ले लें आप, और कहीं नहीं हम जा रहे, देखें स्कूल में अब टीचर्स कैसे जज करती है बच्चे को। अगर बच्चे का रंग वाइट है तो वो है लाइक, अगर बच्चे का रंग दरमियाना सा है वो है मीडियम, दरमियाना सा बच्चा। और जिस बच्चे का रंग काला है, आपको पता है उसको नालायक समझा जाएगा। ऐसा नहीं होता आजकल। वैसे जज तो इसी से किया जाता है कि आजकल खूबसूरती अहम है, इंटेलिजेंट तो बाद में की बात है, दिल साफ है या नहीं वो बात की बात है। ये आपने सुना होगा, जो बाहर से वाइट है अंदर से काले हैं, जो अंदर से काले, ओ सॉरी, जो अंदर से काले हैं ना, वो वाइट बाहर से वाइट है, और जो वाइट है बाहर से, वो अंदर से काले हैं, और जो बाहर से काले हैं वो अंदर से वाइट है दिल के, ठीक है। तो मतलब ये ऑपोजिट हो जाएगा, ठीक है काम। या मर नहीं जाते मीन्स के आपका जनाजा एक तो उठा लीजिए, आपको कंधा दे देंगे जनाजे पे, ज़्यादा से ज़्यादा अगर कुछ कर पाएंगे बस यही कर सकते हैं वो, कि आपको कंधा दे देंगे आपके जनाजे पे आपको। अच्छा, उसके बाद हमारा आ जाता है नंबर 2 पे। इंसान के पास जब कुछ होता है तो ही लोग उसकी कदर करते हैं, और इस पे आ जाती है रुपीज़ की बात, पैसे की बात। अगर इंसान के पास पैसा होता है तो ही लोग उसकी कदर करते हैं। आजकल हर काम, हर चीज़, हर खुशियाँ पैसे से मिलती हैं। हर चीज़ में क्या है, पैसा। कुछ भी अपन में लाइफ में कुछ करना है तो सबको चाहिए होगा पैसा, पैसा पैसा पैसा, हर जगह सिर्फ पैसा ही पैसा। जहाँ पैसा वहाँ हर रिश्ता, हर खुशी, सब कुछ। जहाँ पैसा नहीं है वहाँ कुछ नहीं है। सब कुछ आजकल पैसा चलता है, सब प्यार करते हैं, पैसे से प्यार करते हैं, ठीक है। इस चीज़ को हमें अच्छे से समझना चाहिए, इसलिए पैसा बहुत अहम है। पहले तो नहीं था, अब हम ये कभी नहीं कह सकते कि पैसा बिल्कुल अहम नहीं है। अब ये कहना बनता है कि अगर पैसा नहीं तो कुछ भी नहीं है, पैसा बहुत अहम चीज़ है, ठीक है। उसके बाद हमारा आ जाता है नंबर 3 पे। इंसान के पास जो होता है उसकी वो कदर नहीं करता, और जो इंसान के पास नहीं होता उसका वो हमेशा जिक्र करता रहता है। कि जैसे इंसान के पास अगर फ़र्ज़ कर लें बाइक है, अल्लाह ने उसे बाइक नवाजी, किसी को तो बाइक भी नहीं, पर उसका जिक्र क्या है, मुझे अल्लाह कार दे दी, अल्लाह मुझे कार दे दी, अल्लाह मुझे कार दे दी। बस उसका ये जिक्र है, फ़र्ज़ है, एग्जाम्पल है। उसका बाइक है, उसका उसे शुक्र अदा नहीं कर रहा। और जिसके पास साइकिल है उन्हें कह रहा है मुझे बाइक दे दे, बाइक दे दे। जो बाइक वाला उसने बाइक का शुक्र नहीं करना, उसने आगे, और साइकिल वाले ने ये नहीं कहना कि अल्लाह का शुक्र जाओ है मेरे पास साइकिल है, और उसने बाइक, कि जो इंसान के पास चीज़ है उसकी उसने कदर बिल्कुल नहीं करनी। अब जैसे हर किसी के पास माँ होती है, किसी के पास नहीं। जिसके पास नहीं है उसको कदर है, और जिसके पास है उसको नहीं कदर, ठीक है। जब उसकी हर इंसान ने फोत होने, जब माँ फोत हो जाती है फिर उसे कदर होती है कि हाँ यार माँ कोई चीज़। जैसे ये आपने सुना होगा, माँ जब मैं मर जाऊँगी ना तो तुम्हें मेरी कदर पता लगेगी, ऐसे कहती है ना। इस तरीके से इससे यही बात समझ होती है कि इंसान को पहले जो चीज़ उसके पास हो उसकी कदर नहीं होती, और जब वो चले जाए उसकी बहुत कदर की जाती है, ठीक है। उसके बाद हमारा आ जाता है नंबर 3 पे, सॉरी मतलब गाइस, नंबर 4 पॉइंट आ जाता है। वक्त वो तराजू है जो हमें ये बता देता है कि बुरे वक्त में अपनों का वज़न। मतलब ये बात है कि देखिए, वक्त एक ऐसा तराजू समझ लें आप लोग। तराजू आपको पता होगा कैसे हैं, वो जो नहीं होता, अब मुझे भी इतना नहीं उसका पता, कि वो जो जब हम वेजिटेबल लेने जाए तो उसका वज़न भी करते हैं। एक तरफ स्टोन्स टाइप रखते हैं और एक तरफ जो हमने सब्ज़ी वगैरह लेनी हो वो रखते हैं, ठीक है। उसको तराजू कहते हैं, जो क़यामत के दिन भी, जिस पे हमारे गुनाह और सवाब किए जाने, और जो पल्ला भारी होगा गुनाहों का तो हम जहन्नमी, अगर जन्नत का तो जन्नती, जो पल्ला ऊपर होगा। तो उसी तरह वो तराजू, ठीक है, तराजू एक वक्त की तरह, वक्त एक तराजू की तरह है कि वो हमें लाइफ में बता देता है कि कौन सा अपना था जो हमारे मुश्किल वक्त में हमारा साथ खड़ा हो। क्योंकि आजकल बहुत कम मिलते हैं जो हमारे मुश्किल वक्त में हमारे साथ खड़े हो, बहुत कम। अगर 100 है उसमें से सिर्फ 1% है जो मुश्किल वक्त में साथ खड़े हो, वरना कोई खड़ा नहीं होता। वक्त सब मतलब ही है, कागज़ के दोस्त हैं बस। अच्छा जी, उसके बाद हमारा आ जाता है नंबर
5 کیسی زندگی ہے کہ انسان اپنی آدھی عمر پیسہ کمانے میں لگاتا ہے اور اس میں اپنا جسم خراب کرتا ہے، پھر اسی آدھی عمر کے بعد وہ اپنے جسم کو ٹھیک کراتا ہے اور وہی پیسہ اس پر لگاتا ہے۔ اس طرح جسم بھی ختم اور پیسہ بھی ختم۔ اس بات کا یہ مطلب بندہ دیکھیں، انسان پہلے تو پیسے کے پیچھے بھاگتا رہتا ہے کہ مجھے کمانا ہے، مجھے کامیاب بننا ہے، اور اپنا خیال اس کو کچھ رہتا نہیں ہے، اپنے جسمانی کا اس کو کوئی نہیں خیال ہوتا، بس اس کو ہوتا ہے مجھے پیسہ کمانا ہے، مجھے پیسہ کمانا ہے۔ اب سیلیبریٹیز دیکھیں، وہ پیسہ بھی کماتی ہے اور اسکن اپنی پوری باڈی کی فٹنس پہ رکھتا ہے۔ وہ لڑکی کوئی ایکٹر ہے یا بوائے ہے، ٹھیک ہے، وہ اپنی فٹنس رکھنا پسند کرتے ہیں۔ اسی طرح پر انسان بہت پاگل ہو جاتا ہے پیسے کے پیچھے، وہ اپنی حالت نہیں دیکھتا، بس پیسے کے پیچھے بھاگتا رہتا ہے، بھاگتے ہی رہتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر وہ اپنی حالت جب دیکھنے لگتا ہے، ٹھیک ہے، آدھی عمر وہ پیسے میں نکال دیتا ہے، کامیاب ہو جاتا ہے، فرض کر لیں، بعد میں اس کا جسم خراب، وہی پیسہ جو کمایا وہی اس پر انویسٹ کرتا ہے، اس طرح ایک دن انسان بھی مر جاتا ہے، جسم ختم اور پیسہ بھی ختم۔ کیا اس کا پیسہ کوئی کام آیا؟ کوئی کام نہیں آیا۔ مرنے کے بعد ہم نے اس کو اپنی قبر میں تو لے کے جانا نہیں ہے، پیسے کو دنیا میں ہی چلانا ہے۔ کچھ لوگ نا بڑے کنجوس ہوتے ہیں، پیسے دینے میں بڑی کنجوسی کرتے ہیں، بندہ ان سے پوچھے کہ موت کبھی بھی آ جانی ہے، کیا مرنے کے بعد انہوں نے اپنی قبروں میں لے کے جانے ہیں؟ پیسہ بھی اب اگر اتنی محنت سے کما رہے ہو، جس اسٹرگل سے، مجھے پتہ ہے کہ انسان کا کئی دل نہیں کرتا انسان نے 10 روپے بھی جوڑے نا، میرے یار پیسے میں نے نہیں دینے، پھر بھی تھوڑا انسان کو دل کھول لینا چاہیے، کیونکہ اگر انسان کنجوس رہے گا نا، آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے قبروں میں تو پیسے بالکل لے کے نہیں جانے، دنیا میں رہنے ہیں، اور اس نے ہمارے قبر میں کوئی کام نہیں آنا۔ اگر ہم گناہ گار بندے ہیں نا، ہم کی پوری دنیا رشوت ہے، کرپشن میں ہے، وہ پوری رشوت لینے والی انسان ہے، کرپشن لے گی، بٹ ہم یہ اللہ کو جا کے نہیں دیں گے کہ اللہ آپ بھی رشوت لے لیں، آپ بھی ہمارے گناہ معاف کر دیں۔ صرف یہ دنیا والے ہیں یہ کرپشن کر سکتے ہیں، پر اللہ کرپشن سے سخت نفرت کرتا ہے، اور جو کرپشن کرتا ہے اس سے تو کرتا ہی کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس لیے مجھے چاہیے ہم لائف میں کبھی بھی کرپشن مت کریں، یہ سب سے اچھی بات ہے اگر ہم اپنی لائف میں کبھی بھی کرپشن نہیں کرتے، ورنہ آج کل ساری دنیا نا اگر 100 ہے اس میں سے 99% دنیا کرپشن پر چلتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارا آ جاتا ہے نمبر 6، کسی قبرستان کے باہر لکھا تھا کہ یہ منزل تو صرف تیری تھی، کیا ملا تجھے اس زندگی سے، تجھے اپنا نہیں تو دفنا دیا، دولت کو بھوک ایسی لگ گئی کہ کمانے نکل جاتے ہو، دولت ملتی تو ہاتھ سے رشتے نکل گئے۔ اس بات کا یہ مطلب دیکھیں، یہ قبرستان کے باہر لکھا تھا منزل تمہاری یہی ہے، انسان جتنا مرضی کچھ بھی کر لے، انسان ایک دن مرنا ہے، اور مرنے کے بعد کیا جانا ہے؟ قبرستان مطلب کہ مسلمان لوگ اور کرسچن زیادہ تر، مطلب کرسچن ہے وہ ایک قبر میں کر کے پھر اسے دفناتے ہیں، مسلمان اسے ڈائریکٹ مٹی میں دفناتے ہیں، کیونکہ انسان مٹی کا بنا ہے اور مٹی میں ہی جائے گا۔ جس ٹائم ہمیں اللہ نے بنایا، سوچا کہ ہم نے یہ دنیا بنانی ہے، تب وہ جب زمین سے مٹی اٹھا رہے تھے نا فرشتے، تو زمین بھی رو رہی تھی، تو فرشتے نے اسے کہا کہ تو رو مت، ایک دن یہ پھر سے تجھ میں ہی دفن ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اس بات کا یہ مطلب بنتا ہے کہ دیکھیں، ایک قبرستان کے باہر لکھا تھا تیری منزل تو یہی ہے، کیونکہ ہر انسان نے مر کے، میں ہوں کوئی بھی ہے، انہیں مر کے قبرستان ہی جانا ہے، قبر میں ہی جانا ہے، مٹی میں ہی ملنا ہے، مٹی۔ پتہ نہیں کیوں لوگ مٹی سے اتنی نفرت کرتے ہیں، انسان مٹی کا بنا ہے اور مٹی میں ہی مل جانا ہے پھر بھی۔ تو پیسے کے پیچھے اتنا بھاگ گیا کہ جس ٹائم پیسہ آتا ہے تب تک رشتے نکل گئے ہاتھ سے، تب تک رشتے باہر چلے گئے، کیونکہ ہم پیسے میں اتنے غروری اور گھمنڈی ہو گئے کہ ہم رشتے بھول گئے۔ رشتے بھی اب ہم کتنی دیر ان کو پیسے کے ذریعے بھی کر لیں گے۔ مجھے پتہ ہے آج کل پیسے پہ دنیا چلتی ہے، اگر ہم پہلے دیکھیں تو پیسہ ہوتا تھا نا تو اتنی قیمت نہیں تھی اس انسان کی، قیمت اس کی تھی جو دل کا اچھا تھا۔ کاش یہ زمانہ آج بھی آتا، پر یہ کبھی آ نہیں سکتا۔ تو آج کے لیے صرف اتنا ہی، امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو لائک کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا